बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल है टेक। आज की ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि HeyLink.me वेबसाइट से अर्निंग करना चाहते हैं। वीडियो में मैं आपको इस वेबसाइट से मुतालिक बेसिक इन्फॉर्मेशन बताऊंगा। ये वीडियो आपने हर हाल में टाइम निकाल के पूरी देखनी है, क्योंकि अगर आपको इस वेबसाइट के बारे में पता नहीं होगा तो आपके लिए अर्निंग या आपके लिए गूगल एडसेंस को अप्रूव कराना बहुत मुश्किल हो जाएगा। सबसे पहले आपने गूगल में HeyLink.me को सर्च कर लेना है। उसके बाद आपको ये इंटरफेस नजर आएगा। साइन अप करने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये वेबसाइट यूज किस मकसद के लिए की जाती है। इस वेबसाइट के ऊपर आप अपने तमाम सोशल मीडिया अकाउंट जो कि आपके पास इंस्टाग्राम हो सकता है, टिकटॉक हो सकता है, फेसबुक हो सकता है, यूट्यूब चैनल हो सकता है, उन तमाम वेबसाइट्स के जो लिंक होते हैं वो आप इस वेबसाइट के थ्रू एक ही लिंक में पुट कर सकते हैं। फिर जब भी कोई यूज़र उस लिंक के ऊपर क्लिक करेगा, ऑटोमेटिकली आपका जो HeyLink.me का प्रोफाइल होगा वो ओपन हो जाएगा। जब यूज़र उस प्रोफाइल के ऊपर जाएगा तो वहाँ पर उसको एक ऐड दिखाई दिया जाएगा। उस ऐड की जो अर्निंग होगी वो आपको गूगल एडसेंस के थ्रू प्रोवाइड की जाएगी। ये इस वेबसाइट की बेसिक वर्किंग है। आपको बताता चलूँ कि आप इस वेबसाइट के थ्रू क्या कर सकते हैं। सबसे पहले जो क्रिएट का फीचर है उसमें क्या है कि ईजिली क्रिएट और मैनेज ऑल योर लिंक इन वन प्लेस। इसका मतलब है जितनी भी आपके सोशल मीडिया के लिंक्स होंगे उनको आपने एक प्लेस के ऊपर उनको मैनेज कर सकते हैं। इंटीग्रेट में क्या करते हैं, जो आपकी ई कॉमर्स वेबसाइट होती है या आपकी लीड जनरेशन सोल्यूशंस होते हैं, जहां पर आपके पास कौन कौन से विजिटर आए हैं वो तमाम की तमाम इन्फॉर्मेशन, या आपके सोशल मीडिया प्रोफाइल को कितने लोगों ने उस प्रोफाइल को विजिट किया, ये तमाम एनालिसिस आपको डेफिनेटली HeyLink प्रोफाइल के थ्रू मिल सकता है। जो नेक्स्ट चीज़ है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, शेयर योर लिंक एनीवेयर। आप इस लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, चाहे आपको इंस्टाग्राम है, यूट्यूब है, टिकटॉक है या मैसेंजर है, या इसको आप SMS के थ्रू भी अपने तमाम जो क्लाइंट्स हैं, कस्टमर्स हैं या सब्सक्राइबर हैं उनके साथ आप शेयर कर सकते हैं। HeyLink.me वेबसाइट आपको आपके सोशल मीडिया अकाउंट के डिटेल एनालिटिक्स शो करती है कि कौन सी डिवाइसेस यूज़र यूज़ करके आपके इस प्रोफाइल के ऊपर आया है, तो कौन सी कंट्री से कितने यूज़र्स आए हैं, कितनी मोबाइल डिवाइसेस यूज़ हुई हैं। ये तमाम की तमाम इन्फॉर्मेशन आपको HeyLink.me वेबसाइट शो करती है। ये वेबसाइट एक अथेंटिक वेबसाइट है, क्योंकि इस वेबसाइट के ऊपर 195 कंट्री में से ऑलमोस्ट 24 लाख कस्टमर इस वेबसाइट को यूज़ कर रहे हैं। अब मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपने इस वेबसाइट के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करना है। तो आपने स्टार्ट फॉर फ्री के बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको ये इंटरफेस नज़र आएगा। सिंपली आप इस वेबसाइट को अपनी ईमेल एड्रेस, यूज़र नेम और पासवर्ड के थ्रू भी साइन अप कर सकते हैं। उसके अलावा आपके पास ऑप्शन होता है कि साइन अप विद फेसबुक और साइन अप विद गूगल। तो मैं यहाँ साइन अप विद गूगल का ऑप्शन को यूज़ कर रहा हूँ। अब आपने यहाँ पर अपने अकाउंट चूज़ करना है जिसके थ्रू आप यहाँ पे साइन अप करना चाहते हैं। तो मैंने इस अकाउंट को चूज़ कर दिया है। सबसे पहले जो हमने HeyLink.me वेबसाइट पे सेटिंग करनी होती है वो होती है यूज़र सेटिंग। तो हमने यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ आपको चेंज यूज़र नेम का ऑप्शन नज़र आ रहा होगा, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपने इसको यूज़र नेम को चेंज कर लेना है। यहाँ पर मैं लिखने जा रहा हूँ नया टेक 786, इसको मैंने टिक कर दिया। अगर आपने अपना यूज़र नेम कॉपी करना है तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिए जा रहे हैं, कॉपी फुल लिंक और कॉपी शॉर्ट लिंक। आपकी अपनी चॉइस है कि आप इनमें से कौन सा कॉपी करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करना चाहते हैं या सोशल मीडिया वेबसाइट के ऊपर उसको पोस्ट करना चाहते हैं। उसके बाद आपके पास रिलीज नोट का ऑप्शन है। यहाँ पर आपको वो तमाम अपडेट्स नजर आएंगी जो कि HeyLink आपसे शेयर करेगा। उसके बाद आपको यहाँ पर लैंग्वेज का बटन नजर आ रहा है, आपने यहाँ पर लैंग्वेज को इंग्लिश सेलेक्ट कर देना है। फिर उसके बाद आपने यहाँ पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर आपको आपका जो प्रोफाइल है वो दिखाई दे रहा होगा। आपने यहाँ पे अपीयरेंस के बटन पे क्लिक करेंगे तो ये इंटरफेस आपको दिखाई देगा। अब यहाँ पे लिखा ऐड शॉर्टकट टू HeyLink.me पेज, तो आपने इसको डेफिनेटली ऑन कर लेना है। मैंने इसको ऑन कर लिया। अब क्या होगा कि आपका जो शॉर्टकट होगा वो यहाँ पे आपको साथ साथ दिखाई दे रहा होगा। उसके बाद हम इसको स्क्रॉल डाउन करते हैं। शॉर्ट यूजर नेम का जो फीचर है ये आप फ्री वर्जन में यूज़ नहीं कर सकते, इसके लिए आपको पेड वर्जन लेना पड़ेगा। मैं आपको रिकमेंड करूँगा कभी आपने इसको पेड वर्जन नहीं परचेज करना। जब आपकी अर्निंग हो जाएगी तो उस टाइम आपने इसको पेड वर्जन भी परचेज कर सकते हैं। उसके बाद आपको लेआउट का ऑप्शन नज़र आ रहा है, आपने बेसिक लेआउट को यूज़ करना है। यहाँ पर आपको अपलोड अवतार का ऑप्शन नज़र आ रहा है। आपने यहाँ पर अपलोड अवतार के बटन पे क्लिक करेंगे और आपको जो लोगो होगा आपके प्रोफाइल का वो आपने अपलोड कर लेना है। तो मैंने इस लोगो को अपलोड करने लगा हूँ और यहाँ पे सेव के बटन पे क्लिक कर दूंगा। अब मेरे जो प्रोफाइल का लोगो होगा वो आपको यहाँ पर साथ नज़र आ रहा होगा। उसके बाद आपने यहाँ पे हाइड अवतार और हाई टाइटल का जो आइकन नज़र आ रहे हैं ये डेफिनेटली पेड वर्जन है, आप इनको यूज़ नहीं कर सकते। अब मैंने यहाँ पर अवतार का टाइटल चेंज किया तो सिंपली मैंने एडिट के बटन पे क्लिक करूँगा और यहाँ पर लिखूँगा नया टेक। अब मेरा आपको जो टाइटल होगा वो आपको साथ साथ दिखाई दे रहा होगा।
اس کے بعد آپ نے جنریٹ QR کوڈ کے بٹن پہ کلک کرنا ہے. اب آپ کو یہاں پہ ڈاؤن لوڈ QR کوڈ کا بٹن نظر آ رہا ہوگا. آپ نے اس کو ڈاؤن لوڈ کر کے اپنے پاس سیو کر لینا ہے. تو یہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کا جو پروفائل کا QR کوڈ ہوگا یہ ڈاؤن لوڈ ہو چکا ہے. جب بھی کوئی اس کو اسکین کرے گا تو آٹومیٹیکلی آپ کو وہ آپ کے پروفائل پہ ڈائریکٹ کر دے گا. اس کے بعد آپ کو ڈسکرپشن، ہائی لائٹ اور فلیش میسج کا آپشن نظر آ رہا ہے. یہ ہم فری ورژن میں اس کو یوز نہیں کر سکتے تو آپ نے اس کو اگنور کرنا ہے. اس کے بعد آپ نے لنک کے بٹن پہ کلک کرنا ہے. یہاں پر آپ اپنے جو بھی پوسٹ ہوں گی، چاہے وہ یوٹیوب کی پوسٹ ہے، فیس بک کی پوسٹ ہے، یا آپ u.fan کی پروفائل کی پوسٹ ہے، یا ٹک ٹاک کی پوسٹ ہے، آپ یہاں پر ان پوسٹ کو پیسٹ کر سکتے ہیں. اب میں اپنی یوٹیوب ویڈیو کی پوسٹ کو لنک کو کاپی کروں گا اور اس کو یہاں جا کے پیسٹ کر دوں گا. ایڈ نیو لنک کے بٹن پہ کلک کر دوں گا. اس طریقے سے میری جو لنک ہوگی وہ یہاں پہ پوسٹ ہو چکی ہے. اب میں نے یہاں پہ اس کا ایک امیج اپلوڈ کرنا ہے تو سمپلی میں نے ایڈ امیج کے بٹن پہ کلک کروں گا اور اپلوڈ یور اون امیج کے بٹن پہ کلک کروں گا. اس امیج کو میں نے سلیکٹ کر لیا اور یہاں پہ اوپن کے بٹن پہ کلک کروں تو میرا امیج یہاں پر ایڈجسٹ ہو جائے گا اور اس کو میں نے سیو کر دیا. اب میرا یہ جو لنک ہے یہ میرا لنک یہاں پہ پیسٹ ہو چکا ہے اور یہاں پہ آپ کو ساتھ ساتھ نظر بھی آ رہا ہوگا. اس کے بعد میں اپنی فیس بک پیج کی جو پوسٹ ہے اس کا ایک لنک یہاں پیسٹ کروں گا اور میں نے سمپلی یہاں پر گیا اور یہاں اپنے پیج کے اوپر جا کے اس لنک کو کاپی کر لینا ہے اور سمپلی میں نے یہاں پہ جا کے اس کو پیسٹ کر لینا ہے. اور دین ایڈ نیو لنک بٹن پہ کلک کروں گا تو آٹومیٹیکلی میرے یہاں پہ پوسٹ لنک کریٹ ہو جائے گا. سیم آپ نے یہاں پہ ایڈ امیج کے بٹن پہ کلک کرنا ہے، اپلوڈ یور اون امیج کے بٹن پہ کلک کرنا ہے اور اس کے بعد آپ نے یہاں پر اپنے امیج کو سلیکٹ کر لینا ہے اور اس کو میں نے یہاں پہ سیو کر دیا. اب میرے 2 امیج یہاں پہ اپلوڈ ہو چکے جو کہ آپ کو ساتھ ساتھ نظر آ رہے ہیں. اگر آپ ان امیجز کو ارینج کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے موو ٹو باٹم کے بٹن پہ کلک کرنا تو آپ کا آٹومیٹکلی امیج ارینج ہونا شروع ہو جائیں گے. اگر آپ اپنی ویڈیو کو یہاں پہ امبیڈ کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو ڈیفینیٹلی پیڈ ورژن لینا پڑے گا. فری ورژن میں آپ یہاں پہ ویڈیو کو امبیڈ نہیں کر سکتے. اب میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیسے آپ اپنے سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس کو یہاں پہ اٹیچ کر سکتے ہیں. سمپلی سوشل کے بٹن پہ کلک کرنا ہے اور یہاں آپ نے جا کر اپنا لنک کاپی کر لینا ہے. میں نے اس لنک کو کاپی کیا اور اس کے بعد میں نے یہاں پر اس کو جہاں سے سلیکٹ کروں گا یوٹیوب اور یہاں پر اپنا لنک پیسٹ کر دوں گا اور میرا ایڈ یوٹیوب کا بٹن یہاں پہ ایڈ ہو جائے گا. تو آپ کو یہاں پہ یوٹیوب کا بٹن نظر آ رہا ہوگا. اگر آپ اس کو شو ایز بٹن کرنا چاہتے ہیں تو ڈیفینیٹلی جیسے نظر آئے گا. اگر آپ اس کو شو ایز آئیکن سلیکٹ کرنا چاہیں گے تو آپ کو یہ چیز ایسے انٹرفیس نظر آئے گی. تو میں اس کو شو ایز بٹن سلیکٹ کرنے جا رہا ہوں. اب میں یہاں پر اپنا فیس بک کا لنک شیئر کروں گا. اس لنک کو میں نے کاپی کیا اور یہاں پہ میں نے اس کو پیسٹ کر دیا. اب میرا یہاں پہ فیس بک لنک ایڈ ہو چکا ہے اور آپ کو یہاں پہ دکھائی بھی دے رہا ہوگا کہ یہاں پہ فیس بک کا بٹن آ چکا ہے. سیم آپ یہاں پہ اپنے ٹک ٹاک، انسٹاگرام کے اکاؤنٹس کو بھی آپ ایڈ کر سکتے ہیں. گیلری کا جو فیچر ہے یہ صرف اور صرف پرو ورژن کے لیے ہے. فری ورژن کے لیے آپ اس کو یوز نہیں کر سکتے. اس کے بعد مینیو ہے. آپ مینیو یہاں پہ اپنی پرائس لسٹ ایڈ کر سکتے ہیں. اگر آپ کو کوئی اسٹور رن کر رہے ہیں جو بھی چیز آپ کے پاس ہے یا آپ کوئی پروڈکٹ سیل کرتے ہوتے ہیں تو وہ آپ یہاں پہ ایڈ کر سکتے ہیں. اس کے بعد کرپٹو کا بٹن ہے، اس کو آپ نے یوز نہیں کرنا. سیم لوکیشن ہے تو لوکیشن میں آپ یہاں پہ پاکستان کو سلیکٹ کر لینا ہے اور ایڈ لوکیشن بٹن پہ کلک کر دینا ہے. اس کے بعد آپ کا کامرس کا ہے. اگر آپ کوئی کامرس ویب سائٹ یوز کر رہے ہیں تو آپ وہ بھی یہاں پٹ کر سکتے ہیں. یہاں پر آپ کو انالیٹکس آپشن نظر آ رہا ہوگا کہ آپ کو بتایا جائے گا کہ آپ کے کتنے ویوز آ چکے ہیں جب آپ لوگ وزٹر آپ کے لنک پہ کلک کر رہے ہیں. جیسے یوٹیوب کے اوپر آپ کو ریئل ٹائم دکھایا جا رہا ہے، سیم آپ کو یہاں پر بھی بتایا جا رہا ہے کتنے لوگوں نے آپ کے لنک کو وزٹ کیا ہے. اس کے بعد ارن کا بٹن آتا ہے. ابھی آپ نے یہاں پر ارن کے بٹن کو نہیں سلیکٹ کرنا، یہ میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا. پہلے آپ نے اس کے اوپر کافی زیادہ ٹریفک لے کے آنی ہے. کم سے کم آپ نے میک شور کرنا ہے کہ لاسٹ 6 منتھ میں 1000 کے قریب آپ کے پاس ٹریفک یہاں پر آنی چاہیے. اس کے بعد آپ نے جا کے اس فیچر کو آن کرنا. ابھی اگر آپ آن کریں گے تو آپ کا جو پیج ہے یا آپ کا جو پروفائل ہے وہ جلدی ریجیکٹ ہو جائے گا. یہ وہ بیسک سیٹنگز ہیں جو کہ ڈیفینیٹلی آپ نے اپنے پروفائل پہ کر لینی ہے. نیکسٹ جب میں ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیسے آپ نے اپنی اس پروفائل کے ساتھ گوگل ایڈسنس کو اٹیچ کرنا ہے. چینل کو لازمی آپ سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو ویڈیو میری بر وقت مل سکے. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.